बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इस पर डिटेल से बात करेंगे कि हजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दो बहनों को एक बिस्तर पर सोने से क्यों मना फरमाया है, और साथ ही साथ सोने के अदब भी आपको बताएंगे। इसलिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी के हर मोड़ पर हमें सही रास्ता दिखाया है और एक कामयाब ज़िंदगी गुजारने का तरीका सिखाया है। यानी ज़िंदगी के हर मोड़ पर उन्होंने हमें सही और सीधा रास्ता दिखाया है। यहाँ तक कि नींद की हालात में भी वह हमें नहीं बोले। वह नींद जिसमें इंसान तकरीबन अपनी 1/3 ज़िंदगी गुजार देता है, इस्लाम ने उसके बहुत से अदब और सुन्नतें बताई हैं। जो शख्स इस पर अमल करेगा उसे सुकून और इत्मीनान की नींद नसीब होगी। परेशानी, बेचैनी और बेअदबी से छुटकारा मिलेगा। सोने के अदब में से एक अदब यह है कि जल्द से जल्द सोया जाए और बगैर ज़रूरत के जागने से परहेज़ करें। हज़रत अबू बरजा अलमी रद अल्लाह ताला से रिवायत है, हजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ईशा से पहले सोने को और ईशा के बाद बातचीत करने को नापसंद करते थे। सोने का दूसरा अदब यह है कि इंसान दाएं करवट पर सोए, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दाएं करवट पर सोया करते थे और उनका हुक्म भी इरशाद फरमाया है। हज़रत बरा बिन आवाज रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दाई करवट पर लेटा करते थे और हज़रत बरा बिन अज़ब रजी अल्लाह ताला अन्हा को भी आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दाई करवट पर ही लेटने का हुक्म दिया था। दाई करवट पर लेटना ही अफजल है, चाहे कबीले की तरफ मुंह हो जाए या पेट हो जाए या कबीले की तरफ दाया या बाया, दाएं करवट पर ही लेटना चाहिए, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इसी का हुक्म फरमाया है। तीसरा अदब यह है कि इंसान लेटते वक्त दाएं हाथ को दाएं रुखसार के नीचे रख ले, यानी दाएं गाल के नीचे रख ले। हज़रत अबू हुर्रा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बयान किया है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जब भी तुम में से कोई शख्स अपने बिस्तर पर आ जाए तो अपना बिस्तर झाड़ ले, इसलिए कि वह नहीं जानता कि क्या चीज़ उसकी गैर मौजूदगी में उसमें दाखिल हो गई है। सोने से पहले हाथ और मुंह में गोश्त, चर्बी वगैरह की महक हो तो उसको धो लेना चाहिए। हजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसके हाथ में गोश्त या चर्बी की महक या उसका असर मौजूद हो और उसे धोए बगैर सो गया, फिर उसे कोई मुसीबत पहुंची तो उसे चाहिए कि वह अपने आप को ही कोसे। सोने से पहले खाने पीने के बर्तनों को ढकना चाहिए। सोने से पहले खाने पीने के बर्तनों को बिस्मिल्लाह कहकर ढकना मिले तो वह कम से कम एक लकड़ी ही सही बिस्मिल्लाह कहकर उन पर रख देनी चाहिए, इसलिए कि शैतान बंद दरवाज़ों को और ढके हुए बर्तनों को नहीं खोलता। सोने से पहले आग और चिराग बुझा दिया करें। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह अल्लाह ताला अलैहि ने फरमाया, रात में जब तुम सो जाओ तो चिराग बुझा कर ही सोना और दरवाज़ा बंद कर दो। हज़रत अब्दुल्ला इब्रे उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सोते वक्त अपने घरों में आग को जलते हुए ना छोड़ें, और एक और रिवायत में है कि चिराग बुझा दो, क्योंकि कभी कभार चूहा चिराग की बत्ती को भड़काकर घर वालों को जला डालता है। ऐसी छत पर सोना मना है जिसके चारों तरफ कोई आड़ ना हो, जो गिरने पड़ने से रोक सके। रसूलुल्लाह खुद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स ऐसी छत पर सोए जिसके चारों तरफ कोई आड़ ना हो और वह ऊपर से गिरकर मर जाए या उसे कोई नुकसान पहुँचे तो इसका जिम्मेवार वह खुद है। दोस्तों,
یہ تھے کچھ سونے کے ادب جن کو بتانا میں نے ضروری سمجھا۔ اب ہم اپنے ٹاپک کی طرف آتے ہیں، یعنی کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دو بھائیوں بہنوں کو ایک بستر پر سونے سے منع کیوں فرمایا ہے؟ دوستو، اسلام بہت ہی صاف ستھرا اور پاکیزہ دین ہے۔ اسلام جہاں ظاہر زندگی سے بچانے کی اپیل کرتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ ایسے انتظام بھی انسانوں کو دیتا ہے جس سے ہر شخص کی روحانی تربیت بھی ہوتی ہے۔ اسلام نے ماں باپ کے لیے جہاں انہیں خود گناہ کے کاموں سے بچانے کا حکم دیا ہے، وہاں پر ان کے بچوں کے لیے بھی حکم دیا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تمہارے بچے 100 سال کے ہو جائے تو انہیں نماز پڑھنے کا حکم دے، اور جب 10 سال کے ہو جائیں تو انہیں نماز نہ پڑھنے پر مارے، ان کے بستروں کو جدا جدا اور الگ الگ کر دیں۔ علامہ محمد رحمۃ اللہ تعالیٰ ابو داؤد کی شرح میں لکھتے ہیں کہ ان کے بستر جدا جدا کر دو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے سونے کی جگہ الگ الگ بناؤ، اس لیے کہ جب وہ 10 سال کے پہنچتے ہیں تو وہ بالغ ہونے کے قریب ہو جاتے ہیں۔ ان کی صحاوت زیادہ ہوتی ہے اور ان کے بگڑنے کا زیادہ ڈر ہوتا ہے۔ یہ اس بات کا ثبوت دے رہا ہے کہ اولاد کے ماں باپ پر واجب ہے کہ بچے جب 10 سال کی عمر میں پہنچ جائیں تو وہ بچوں کے بستر الگ الگ کر دیں، چاہے بھائی ہی کیوں نہ ہو۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، بچوں کو الگ الگ بستروں پر سلانے کا جو حکم آج سے 1400 سال پہلے دیا گیا تھا، آج کی میڈیکل سائنس نہ صرف اس کو مان رہی ہے بلکہ اس پر زور دیتی ہے۔ اس کے فائدے گنوانے والے وہی بتانے پر برے انجام سے بھی ڈراتے ہیں۔ امریکہ کی ایک رپورٹ کے مطابق کہتے ہیں کہ ضروری کہ بچوں کو ایک بستر پر نہ سونے دیا جائے، اور بہتر ہو تو یہ ہے کہ انہیں ایک کمرے بھی نہ سلایا جائے، کیونکہ جو بچے لگاتار ایک بستر پہ سوتے ہیں ان کے اندر رگڑ اور جسمانی ملاپ کی بیماری پیدا ہو جاتی ہے، اور دھیرے دھیرے یہ بچے جنس کھیل کھیلنے لگتے ہیں۔ سونے والے کمرے میں ماں باپ کے ساتھ ساتھ بچوں کا سونا بھی کسی صورت حکمت والی خالی نہیں ہے، کیونکہ بچے دیکھنے میں سوئے ہوئے نظر آتے ہیں لیکن حقیقت میں وہ جاگتے ہوتے ہیں۔ 2-3 سال کے بچوں کو بھی عام طور پر یہی حال ہوتا ہے۔ ایسے بچے جاگتے ہی اپنے ماں باپ کو جنس ملاپ کی حالت میں دیکھ کر ڈر جاتے ہیں، اور اکثر ان کا برا حال ہوتا ہے۔ کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے کہ گہری اندھیری رات بھی ان کی آنکھوں پر پردہ نہیں ڈال سکتی، اس لیے کہ کچھ جنس حرکتوں کی ہونے کی وجہ سے بھی چھوٹے بچوں کی نیند اڑ جاتی ہے، اور وہ نو عمر بچے میں بھی جنس خوشیاں ابھرنے لگتے ہیں، اور شروع سے ہی ان کی عادتیں بھی بگڑنے لگتی ہیں، اور ان بگڑنے والی عادتوں کو ہم بہت ہی آسانی کے ساتھ بستر پر الگ نہ کر پانے کی صورت میں جوڑ سکتے ہیں، جس میں بچے ماں باپ کے ساتھ ایک کمرے میں سوتے ہیں اور ان کی حرکتوں سے متاثر ہوتے ہیں، جبکہ شریعت کی طرف سے اس پر بہت سختی کی گئی ہے۔ اس لیے ماں باپ کو اس سلسلے میں بڑی احتیاط اور سخت پرہیز کی ضرورت ہے۔ علامہ مناورہ کی سیرت میں لکھتے ہیں کہ جب تمہاری اولاد 10 سال کی عمر کو پہنچ جائے تو ان کے وہ بستر جہاں وہ سوتے ہیں جدا جدا کر دو۔ صحاوت کی مصیبتوں سے ڈرتے ہوئے اگرچہ 2 بہنیں ہی کیوں نہ ہو۔ اس طرح ایک روایت میں حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مرد کی 70 یعنی شرمگاہوں کی طرف نہ دیکھیں، اور نہ ہی عورتیں کی 70 کی طرف دیکھیں، اور مرد کے ساتھ ایک کپڑے میں جمع نہ ہو، اور نہ عورتیں ایک ساتھ ایک کپڑے میں جمع ہو۔ اس حدیث میں بھی یہ حکمت ہے کہ مرد اور جن برائی سے بچے رہیں اور اپنے آپ کو گناہ سے بچائیں، کیونکہ جب تنہائی اور ایک ہی بستر میں انہیں سونے کی جگہ ملتی ہے تو شیطانہ کا دروازہ کھلنے میں دیر نہیں لگتا۔ اس لیے اسلام نے
इस दरवाजे को बंद करने के लिए यह तालीम दी है कि 10 साल जो सोरी उम्र की शुरुआत होती है उससे ही पाबंदी कर दी जाए ताकि बुराइयों के रास्ते बंद हो जाएं। इसलिए हमें इस बात की तरफ खास तौर पर ध्यान देने की ज़रूरत है और अपने बच्चों को इस्लामी किताबों के बारे में भी बताना चाहिए ताकि आपके बच्चों की ज़िंदगी में हर तरह की बुराइयां दूर हो जाए। मेरे दोस्तों, तालीमवाद क्यों ना हो, उनको मोबाइल ना दे। अगर आप उनके हाथों में मोबाइल देते हैं और वह किसी कोने में जाकर अपने छोटे भाई को ले जाकर वह कोई भी चीज़ देख रहे हैं तो मसलन आपको पता है कि वह कोई ऐसी चीज़ नहीं देख रहा है